रबानी टीवी के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, ये तो सब जानते होंगे कि कौम लूत पर अल्लाह ताला का बदतरीन अजाब नाजिल हुआ था, लेकिन ये बात बहुत कम लोग जानते होंगे कि कौम लूत पर पत्थर बरसाए गए थे। कौम लूत पर किन पत्थरों की बारिश हुई थी और वो पत्थर कौन सी किस्म के थे जो कौम लूत पर बरसाए गए थे। आज की इस वीडियो में हम इस मौजू पर तफसील से बात करेंगे और हैरत अंगेज बात यह है कि इसराइल में माहरीन ने इन खलाई पत्थरों का मरकज भी दरियाफ्त कर लिया है। इस पर उन्होंने क्या कुछ देखा और कौम लूत पर कौन सा कहर नाजिल हुआ, ये सब जानने से कबल तमाम देखने और सुनने वालों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम की सरकशी जब हद से भर गई और उसमें दिन ब दिन अजाफा होता गया तो लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक से इल्तिजा की कि वो फसादियों के खिलाफ उनकी मदद फरमाए। उनकी दुआ कबूल हुई और आपकी नाराजगी की वजह से कौम पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए फरिश्ते उस कौम के लिए अजाब इलाही लेकर पहुंचे और इंसान की शक्ल में हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास गए और उनके घर ठहरने की ख्वाहिश जाहिर की। लूत अलैहिस्सलाम को उनकी दरख्वास्त रद्द करने पर शर्म आई और वो उनको लेकर घर की तरफ चल पड़े, क्योंकि उन्हें मालूम था कि अगर उन्होंने मुसाफिरों को मेहमान नवाजी ना की तो कोई और उनको अपने घर ले जाएगा, दावते गुनाह देगा, क्योंकि वो इंतहाई बदकार कौम थी। आप अलैहिस्सलाम इसलिए परेशान थे और आपको मालूम था कि मेहमानों का दफा और बदकारों से इनका बचाव एक मुश्किल काम है। इन्हें पहले भी इस काम में मुश्किलात पेश आ चुकी थी और शहर के लोगों को कह रखा था कि किसी भी अजनबी को अपना मेहमान ना बनाए। रस्ते में हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि कसम अल्लाह की, मैं नहीं जानता कि रुए जमीन पर इस बस्ती में रहने वाले लोगों से ज्यादा खबीस और गंदे लोग भी इस दुनिया में बसते होंगे। वो फरिश्ते कमसन लड़के बनकर आए थे और उनको हुक्म था कि वो उस कौम को उस वक़्त तक तबाह ना करें जब तक उनका नबी उनके खिलाफ गवाही ना दे। प्यारे दोस्तों, चूंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अपनी कौम की बदफालियां अच्छी तरह मालूम थी, अल्लाह ताला ने इसी जानिब इशारा करते हुए कुरान पाक में फरमाते हैं, और जब हमारे फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास आए तो वो उनके आने से गमगीन और तंग दिल हुए और कहने लगे कि आज का दिन बहुत मुश्किल है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम इन मेहमानों को लेकर अपने घर आ गए ताकि उनकी हिफाजत कर सके, लेकिन उनकी बीवी उनकी कौम जैसी थी और वो काफिरा थी और उसने कौम को उन मेहमानों की खबर कर दी। कौम के लोग हजरत लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर आए और बुलंद आवाज से कहने लगे, ऐ लूत, वो हसीन और कमसन अशखास जो तुम्हारी तरफ मेहमान बने हुए हैं, तुम उनको हमारी तरफ भेज दो। तब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ कौम, ये जो मेरी कौम की लड़कियां हैं ये तुम्हारे लिए जायज और पाक है। इस ज़िमन में अल्लाह ताला कुरान पाक में एक और आयत भी फरमाते हैं, क्या तुम अहले इल्म में से लड़कों पर माइल होते हो और तुम्हारे परवरदिगार ने जो तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की हैं उनको छोड़ देते हो। हकीकत ये है कि तुम हद से निकल जाने वाले हो। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह से डरो और मेरे मेहमानों के बारे में मुझे तंग ना करो। क्या तुम में से कोई भी शाइस्ता आदमी नहीं? लेकिन उस कौम ने ये बात भी ना मानी। सब के सब काफिर और बदकार थे। उन्होंने बेहयाई का मुजाहरा करते हुए हजरत लूत अलैहिस्सलाम से कह दिया कि ऐ लूत, तुम्हें मालूम है कि हम आपकी कौम की बेटियों की ख्वाहिश नहीं रखते। हम जो चाहते हैं वो आपको मालूम ही है। उन लोगों को ये बात कहते हुए ना ही कोई शर्म आई और ना अल्लाह के अजाब की गिरफ्त का खौफ हुआ। हजरत लूत अलैहिस्सलाम उनको अपने घर दाखिल होने से रोकने की कोशिश करते रहे। दरवाजा बंद था और वो लोग दरवाजे को खोलने और अंदर दाखिल होने की कोशिश करते रहे। जब सूरत हाल नाजुक हो गई तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि काश मुझ में तुमसे मुकाबले की ताकत होती या किसी मजबूत किले में पनाह होती। यानी उनकी ये तमन्ना थी कि काश उनके पास कौम से मुकाबले की ताकत होती
یا ان کے قبیلے یا خاندان کے لوگ وہاں موجود ہوتے جو ظالموں کے خلاف ان کی مدد کرتے اور ان کی بدتمیزی کی سزا دیتے۔ تو فرشتوں نے کہا، اے لوط علیہ السلام، ہم تمہارے پروردگار کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکتے۔ ان فرشتوں میں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام باہر تشریف لے گئے اور اپنے پر کا ایک کنارہ ان کے چہرے پر مارا تو وہ اندھے ہو گئے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ ان کی آنکھیں بالکل معدوم ہو گئیں، یہاں تک کہ نہ ان کی جگہ باقی رہی نہ کوئی نشان باقی رہا، اور وہ دیواروں کو ٹٹولتے اور نبی علیہ السلام کو دھمکیاں دیتے لوٹ گئے، جب صبح ہوگی تو تم کو دیکھیں گے۔ تب فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی طرف متوجہ ہو کر کہا کہ آپ اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے آخری حصے میں یہاں سے تشریف لے جائیں، اور جب قوم پر عذاب نازل ہو رہا ہو تو ان کی آواز سن کر تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے سوائے تمہاری بیوی کے، اسے بھی وہی پہنچنا ہے۔ ان کے عذاب کے وعدے کا وقت صبح ہے، اور کیا صبح کچھ دور ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام جب شہر سے نکلے تو ان کے ساتھ ان کی بیٹیاں اور بیوی بھی تھی، اور جب وہ شہر سے نکل گئے اور سورج طلوع ہوا تو اللہ کا عذاب بھی نازل ہو گیا، جسے ٹالنا کسی کے بھی بس میں نہیں تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے اس بستی کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور ان پر پتھر طے بر طے کر کے برسائے، جن پر تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کیے ہوئے تھے، اور ظالموں سے کچھ دور نہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان بستیوں کو اس طرح الٹ دیا کہ ان کا اوپر والا حصہ نیچے ہو گیا، اور پھر پتھروں کی مسلسل بارش سے ان کو نظروں سے اوجھل کر دیا۔ ہر پتھر پر اس شخص کا نام لکھا تھا جس پر اسے گرنا تھا، خواہ ان میں سے جو کوئی شہر میں تھا یا سفر کی وجہ سے شہر سے باہر تھا۔ ناظرین اکرام، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی بھی ان کی بیٹیوں اور حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ روانہ تھی، لیکن جب شہر تباہ ہونے کی آواز اور ہلاک ہونے والے لوگوں کی آواز سنی تو اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس نے مڑ کر دیکھا اور بولی، ہائے میری امت! وہی ایک پتھر اس پر آ پڑا جس نے اس کا سر پھاڑ کر اسے اس کی قوم سے ملا دیا۔ وہ انہی لوگوں کے مذہب پر تھی اور حضرت لوط علیہ السلام کی جاسوسی کرتے ہوئے آپ کے پاس آنے والے مہمانوں کے بارے میں قوم کو اطلاع دے دیا کرتی تھی۔ پیارے دوستوں، قوم لوط پر برسائے جانے والے پتھروں کی بات کی جائے تو بویا مرداد کے پاس ایک معدنی مرکب ملا ہے جو آج تک آسمان سے گرنے والے شہاب ثاقب میں ہی پایا جاتا ہے، اور اس میں فاسفورس بھی پایا جاتا ہے۔ شہاب ثاقب میں لوہے کی وافر مقدار بھی پائی جاتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ پتھر وہاں سے ملے ہیں جس جگہ کو قوم لوط سے ملایا جاتا ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں قوم لوط پر عذاب نازل ہوا تھا۔ اس بات پر پہلے بھی تحقیق کی جا چکی ہے کہ اس علاقے میں 3700 سال پہلے بھی ایک بڑا شہاب ثاقب پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر آ گرا تھا، جس کے بعد یہاں پتھروں کی بارش بھی ہوئی، اور محققین نے مزید پتھروں کو یہاں سے اکٹھا کیا اور پتہ چلا کہ ان پتھروں میں بھی وہی مرکب پایا جاتا ہے جو آسمان سے گرے تھے۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس دریافت سے کوئی مذہبی بات نہ نکالی جائے، لیکن اس دریافت سے واضح ثابت ہے کہ یہ وہی پتھر تھے جو قوم لوط پر برسائے گئے تھے، تاہم حتمی طور پر اس کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔